मार्केटों में रात 8 बजे तक की बंदिश खत्म। 1 जून तक नरमी। शॉपिंग मॉल्स, होटल्स और रेस्टोरेंट्स को भी इस्तिस्ना मिल गया। महकमा सर्विसेज एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन की जानिब से नोटिफिकेशन जारी। ताजिर बरादरी, ओहदेदारों और ताजिर तंजीमों ने फैसले को खुश आइंद करार दिया है। आपको इस हवाले से यहाँ पर बताते चलें कि लाहौर समेत सूबा भर की कारोबारी बरादरी के लिए बड़ी खुशखबरी सामने आ गई है। पूरा कर दिया। कारोबार में बड़ा रिलीफ। दुकानों, मार्केट्स, शॉपिंग मॉल्स, होटल्स और रेस्टोरेंट्स को रात 8 बजे बंदिश की पाबंदी खत्म। लाहौर समेत पंजाब भर में कारोबारी मराकज के औकात कार में 1 जून तक नरमी कर दी गई। महकमा सर्विसेज एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन की जानिब से नए औकात कार से मुताल्लिक बाकायदा नोटिफिकेशन जारी। सदर अंजुमन ताजरान लाहौर मुजाहिद मकसूद भट्ट ने अपने वीडियो बयान में कहा कि ताजरों का मुतालबा पूरा करने पर वजीर आजम और वजीर आला पंजाब के शुक्रगुजार हैं। हम वजीर आजम पाकिस्तान, वजीर आला पंजाब और डिप्टी कमिश्नर साहब का शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन्होंने ताजरों के मसाइल को समझते हुए वक्त की बंदिश में ईद से पहले रिलीफ दिया। ताजा तंजीमों के अहदेदारों ने भी हुकूमती फैसले को खुशाइंद करार देते हुए कहा, कारोबार में रिलीफ देना सरमायाकारों के एतमाद में इजाफे का बायस बनेगा। जो सरगर्मियां थी महदूद होकर रह गई थी और हमने हर फोरम पे जहां जहां मुझे मौका मिला अपनी बिजनेस कम्युनिटी की आवाज उठाई। जो कोशिशें पंजाब हुकूमत कर रही है, पंजाब हुकूमत की जो एफर्ट्स हैं, इस हवाले से लाहौर चैम्बर इनके साथ शाना बशाना खड़ा है और हम माशी तरक्की के लिए हमा वक्त कोशां पहले से भी थे, अब भी रहेंगे इंशाल्लाह। वज़ीर आला पंजाब का शुक्रिया अदा करेंगे। इनसे हमने अपील की थी 2 दफा के बराए मेहरबानी ताजरों को ईद तक आप 24 घंटे काम करने थे। आज अल्हम्दुलिल्लाह नोटिफिकेशन आ गया। 1 जून तक हम दिन रात मेहनत भी करेंगे और दुकानें खोल के काम भी करेंगे। सीएम साहब के बहुत शुक्रगुजार हैं। इससे जो है वो माशी सरगर्मियाँ भी बेहतर होंगी, गवर्नमेंट को टैक्स भी आएगा और जो ताजर बरादरी परेशान थी उसको भी जो है वो रिलीफ मिलेगा। शहरियों ने मार्केटों के औकात में नरमी के फैसले का खैर मकदम कर दिया। ये उन्होंने अच्छा किया कि टाइम ओपन किया, उन्होंने 8 बजे से ज़्यादा कर दिया उन्होंने। और दूसरा ये कि जो ज़ाब डाल रहे हैं अवाम के ऊपर, ये पेट्रोल का ये तोहफे दे रहे हैं जो अवाम को, अवाम तो पिसके रह गई है। 8 बजे तो काम ही नहीं होता, गर्मी है तो लोग निकलते ही 5-6 बजे हैं बाहर, 7 बजे। बिजनेस तो शुरू ही यहाँ पे होता है 5-6 बजे। आप समझे अच्छा फैसला? हाँ जी, तो 10 बजे ठीक है। आवाम के लिए बहुत अच्छा है। मतलब ऐसे कि ये सारा दिन तो गर्मी होती है और जो जिसने लेडीज ने आना है वो रात के टाइम ही आना है। मतलब डिप्टी कमिश्नर लाहौर अली एजाज का भी कहना है कि ताजिर बरादरी को रिलीफ फराहम करना हुकूमत की अव्वली तरजीह है। इस इकदाम से शहरियों को खरीदारी में आसानी मुयसर आए। नाज़रीन, मवेशी मंडी का रुख करते हुए आपको बताएं कि ईद उल अज़हा करीब। शाहपुर कांजरा मवेशी मंडी में गहमा गहमी उरूज पर वज़नी बैल, बबलू और चौलिस्तानी ऊंट शहरियों की तवज्जो का मरकज़। महंगाई के बायस कुर्बानी के जानवरों की कीमतें आसमान को छूती हुई नजर आ रही। रात गए तक खरीदारी, मंडी में सिक्योरिटी और सफाई के खुसूसी इंतजाम किए गए। अब्दुल रहमान की रिपोर्ट देखिए। की तैयारियां और गहमा गहमी। लाहौर की शाहपुर कांजरा मवेशी मंडी में खरीदारों का रश। शहरी कुर्बानी के जानवर खरीदने के लिए बड़ी तादाद में मंडी पहुंच रहे। व्यापारी और खरीदार कीमतों पर सौदेबाजी में मसरूफ। मुख्तलिफ शहरों से लाए गए खूबसूरत जानवर तवज्जो हासिल कर रहे हैं। वजनी बैल, बबलू और चोलिस्तानी ऊंट तवज्जो। रात बढ़ते ही मंडी में खरीदारों का रश मजीद बढ़ गया। बच्चे और नौजवान ऊँटों के साथ तस्वीर बनाते रहे। शहरियों का कहना है कि जानवर तो अच्छे हैं लेकिन कीमतें बहुत ज्यादा हैं। कोई भी जानवर पसंद कर लें, बहुत ज्यादा रेट है। कोई भी बात कर ले कि जी महंगाई, चारा महंगा है, आने का सफर महंगा है, पेट्रोल। सबसे पहले तो ये बात कहते हैं जी पेट्रोल बड़ा, पेट्रोल का क्या ताल्लुक कुर्बानी से। फिर कहते हैं कि जी हमारा ट्रैवलिंग एक्सपेंस इतना आ गया है। अब बकरा अगर हम पसंद भी करें, जिसमें आप कह लें 25-30 किलो वाला बकरा होगा, उसका 2-2 लाख रुपया मांग रहे हैं, तो ये गरीब आदमी कहाँ पे जाएगा। व्यापारियों का कहना है कि जानवरों की खुराक, ट्रांसपोर्ट और दीगर अखराजात बढ़ने से इस साल कीमतें भी ज्यादा हैं। गेहूँ देसी खिलाया, इसको वंडा खिलाया, खाल खिलाई, कोई दुनिया दी ऐसी चीज नहीं जो इसको नहीं खिलाई। शाहपुर कांजरा मवेशी मंडी में सिक्योरिटी, सफाई और पार्किंग के खुसूसी इंतजाम किए गए हैं ताकि शहरियों को किसी मुश्किलात का सामना न हो। कैमरामैन जोहेब के साथ अब्दुल रहमान, लाहौर न्यूज़। ईद उल अज़हा करीब आते ही मनावा में मवेशी मंडी सज गई। रवां साल गुज़श्ता बरस की निस्बत मंडी में जानवरों की आमद कम दिखाई दे रही है। व्यापारियों का कहना है जानवरों की कम दस्तयाबी के बायस इस साल मंडी तेज रहने का इम्कान है।
वाहन की आमद और शहर में दीगर इलाकों की तरह मनावा में भी मवेशी मंडी कायम कर दी गई है। ताहम रवा साल गुज़श्ता बरस की निस्बत मंडी में जानवर कम दिखाई दे रहे हैं। व्यापारियों के मुताबिक गुज़श्ता साल जो नॉर्मल बैल 3 लाख रुपए में फरोख्त होता था, इस साल उसकी कीमत 4 से 5 लाख रुपए तक पहुँच चुकी है। इसी तरह बड़े साइज के जानवर जो पिछले साल 15 से 20 लाख रुपए में दस्तयाब थे, रवा बरस 25 से 30 लाख रुपए तक फरोख्त हो रहे हैं। दूसरी जानिब बकरे और छतरे की कीमतों में भी वाज़े इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। 1 से 1.5 लाख में मिलने वाला नॉर्मल बकरा इस साल 2 लाख रुपए तक पहुँच गया का कहना है कि गुज़श्ता साल की निस्बत इस दफा माल कम आया है। चारे, ट्रांसपोर्ट और दीगर अखराजात में इजाफे ने भी कीमतों को मजीद बढ़ा दिया है। शहरियों का कहना है कि महंगाई में कुर्बानी का जानवर खरीदना चैलेंज बनता जा रहा है। ताहम सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। आगे से कम 2 लाख रुपया जानवर महंगा, आगे से रेट ज़्यादा बढ़िया से ज़्यादा कीमत बढ़ गई है। खर्चे बहुत ज़्यादा हो गया। आटा भी 5000 तो मन मिलता, मकई का आटा 5000 तो मन मिलता। खर्चे बहुत, किराया बहुत ज़्यादा बढ़ गया। तेल का रेट ज़्यादा है, उसकी वजह करके किराया बहुत बढ़े। पहले हम जानवर लेकर आते थे 50, अभी हमने जानवर लाए हैं 35, सिर्फ महंगाई की वजह से। पहले गाड़ी का किराया था 10,000, अभी 20,000 22,000 में गाड़ी आ रही है। मनावा मवेशी मंडी में खरीदारों की आमद का सिलसिला जारी है और व्यापारी भी पुरुम्मीद हैं कि आइंदा दिनों में खरीदो फरोख्त में तेजी आएगी। कैमरामैन फखर अब्बास के साथ मोहम्मद बिलाल, लाहौर न्यूज़। डीजी पंजाब फूड अथॉरिटी सैयद मूसा रजा का हरबंसपुरा में क्रैकडाउन, 10,000 किलो फ्रोजन चिकन मीट एंड प्रोडक्ट्स की चेकिंग, 2082 किलो रेडी टू कुक जायदुल मयाद फ्रोजन मीट तलब कर दिया गया। साबिक दी गई हिदायत की खिलाफ वर्जी पर मीट प्रोसेसिंग यूनिट को 2 लाख रुपए जुर्माना आयद किया गया। डीजी फूड अथॉरिटी का कहना है मीट प्रोसेसिंग यूनिट में नाकिस स्टोरेज, फ्रेश और जायदुल मयाद स्टॉक इकट्ठा रखा पाया गया। गंदी दीवारें, सफाई के नाकिस इंतजामात पाए गए। बगैर ढांप पे रखी गई चिकन प्रोडक्ट्स पर दीवारों का पेंट गिर रहा था। अवाम तक पहुंचने वाली खुराक के मयार पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। लाहौर हाई कोर्ट की प्रिंसिपल सीट पर 18 मई से 4 जुलाई तक का जजेस रोस्टर जारी। 9 डिवीजन बेंच सिविल और फौजदारी अपीलों पर समाअत करेंगे। रिपोर्ट देखिए। लाहौर हाई कोर्ट प्रिंसिपल सीट के लिए जजेस रोस्टर जारी। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की मंजूरी के बाद एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल सैयद शबीर हुसैन शाह ने रोस्टर जारी किया। रोस्टर के मुताबिक प्रिंसिपल सीट पर अहम और फौरी नौयत की दरखास्तों पर 26 जजेस बतौर सिंगल बेंच समाअत करेंगे। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मिस आर नीलम की सरबराही में 2 रुकनी बेंच तमाम नौयत की अपीलों पर समाअत करेगा। जस्टिस आबिद अजीज शेख की सरबराही में 2 रुकनी बेंच टैक्स और कमर्शियल केसेस सुनेगा। जस्टिस शहबाज रिजवी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच एटीसी केसों की। जस्टिस फैसल समान खान की सरबराही में 2 रुकनी बेंच सिविल अपीलों पर समाअत करेगा। जस्टिस शहराम सरवर चौधरी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच कत्ल, इक़दाम कत्ल समेत फौजदारी अपीलें सुनेगा। जस्टिस फारूक हैदर की सरबराही में 2 रुकनी बेंच मुनशियात केसेस की अपीलों पर समाअत करेगा। जस्टिस अहमद नदीम मर्शिद की सरबराही में 2 रुकनी बेंच सिविल अपीलों पर समाअत करेगा। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस शाहिद करीम समेत 26 जजेस बतौर सिंगल बेंच काम करेंगे। जजेस रोस्टर 18 मई से 4 जुलाई तक नाफिजुल अमल रहेगा। 266 एडिशनल सेशन जजेस के तकर्रुर और तबादले। तब्दील होने वाले 45 जजेस का ताल्लुक लाहौर से है। एडिशनल सेशन जज मलिक मोहम्मद अवैस को लाहौर से रहीम यार खान और मोहम्मद इलियास रेहान को मुल्तान भिजवा दिया गया। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की मंजूरी के बाद तकर्रुर और तबादलों का नोटिफिकेशन जारी। एडिशनल सेशन जज मलिक मोहम्मद अवैस को लाहौर से रहीम यार खान, मोहम्मद इलियास रेहान को मुल्तान, शुएब अदील को फैसलाबाद भिजवा दिया गया, जबकि शहजाद असलम को फैसलाबाद, इमरान खुर्शीद को खारियां, सरफराज हुसैन को डेरा गाजी खान भिजवा दिया गया। दूसरी तरफ जिन जजों का लाहौर तबादला किया गया उनमें नदीम हुसैन, हसनैन रजा, मोहम्मद आसिम शहजाद, जावेद इकबाल, अब्दुल कुद्दूस, अफजाल अहमद, फुरकान अहमद, खालिद इकबाल खान, नासिर महमूद और दीगर शामिल हैं। लाहौर हाई कोर्ट रजिस्ट्रार ऑफिस ने कॉज लिस्ट जारी कर दी। जस्टिस शहराम सरवर चौधरी शेखुपुरा के रिहायशी शख्स की बाजियाबी की दरखास्त पर 18 मई को समाअत करेंगे। लाहौर हाई कोर्ट ने आरपीओ शेखुपुरा अतहर इस्माइल को ज़ाती हैसियत में पेश होने का हुक्म दे दिया। अदालत ने डीपीओ शेखुपुरा बिलाल जफर के पेश न होने पर आरपीओ को तलब करने का हुक्म दिया था। अदालत ने आरपीओ से डीपीओ शेखुपुरा के खिलाफ कार्रवाई की रिपोर्ट भी तलब कर रखी है। दरखास्त गुजार ने मखवी के बाजियाब न होने पर अदालत से रुजू किया था।
سابق ڈسٹرکٹ کمپلینٹ آفیسر عبادت نثار کے خلاف توہین عدالت کی درخواست 18 مئی کے لیے مقرر۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس عالیہ نیلم سائلہ بلقیس کی درخواست پر سماعت کریں گی۔ رجسٹرار آفس نے کیس مقرر کرنے کے حوالے سے عدالتی کاز لسٹ جاری کر دی ہے۔ عدالت نے سی سی پی او بلال صدیق کمیانہ کو طلب کر رکھا ہے۔ پولیس کی جانب سے غلط جواب جمع کروانے پر سی سی پی او لاہور کو طلب کیا گیا۔ اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل وقاص عمر پولیس کی جانب سے رپورٹ پیش کریں گے۔ درخواست گزار خاتون نے 2019 میں مقدمہ درج نہ ہونے پر توہین عدالت کی درخواست دائر کی تھی۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کا کہنا ہے کہ ملک میں مہنگائی ایران امریکہ جنگ کے باعث ہوئی۔ امید ہے 2035 تک پاکستان 1 ٹریلین اکانومی بن جائے گا۔ بھارت مارکہ حق کے بعد پاکستان کے خلاف جارحیت کا 100 بار سوچے گا۔ رپورٹ دیکھیے۔ ایکسپو سینٹر لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا کہ پاکستان میں نیا مینوفیکچرنگ ہب بننے کی بھرپور صلاحیت موجود ہے اور پاکستان جہاز، شپ، سیمنٹ اور شوگر پلانٹس بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ امید ہے پاکستان 2035 تک $1 ٹریلین اکانومی بن سکے گا۔ ہم ٹریکٹر سازی کے شعبے میں ٹریکٹرز بھی اپنے پیدا کر سکتے ہیں اور سیمنٹ پلانٹس اور شوگر پلانٹس مینوفیکچر کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہم دنیا کے نقشے پر پاکستان کو انجینئرنگ اور مینوفیکچرنگ کے شعبے کے حوالے سے متعارف نہ کرا سکیں۔ اس شعبے سے ہمارا معیشت کا مستقبل وابستہ ہے اور جو ہم $1 ٹریلین اکانومی پاکستان کو 2035 تک دیکھنا چاہتے ہیں، مجھے امید ہے کہ پاکستان کا انجینئرنگ کا شعبہ اس میں کلیدی کردار ادا کرے گا۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا کہ انجینئرنگ انڈسٹری تمام صلاحیتیں ایکسپورٹ بڑھانے پر مرکوز کرے، معاشی خود مختاری اور IMF سے آزادی کے لیے زر مبادلہ بڑھانا ہوگا۔ بھارت مارکہ حق کے بعد پاکستان کے خلاف کسی بھی جارحیت کا پہلے 100 بار سوچے گا۔ اپنی معیشت کی ضرورت کے لیے اور مستقبل کی ترقی کی ضرورت کے لیے ایکسپورٹس کے ذریعے زر مبادلہ کمانے کی صلاحیت کو تیزی سے بڑھانا ہے۔ مارکہ حق کے بعد بھارت 100 دفعہ نہیں 1 کروڑ دفعہ سوچے گا کہ اس نے پاکستان کی طرف میلی نگاہ اٹھانی ہے یا نہیں اٹھانی ہے۔ وفاقی وزیر احسن اقبال کا میڈیا سے گفتگو میں مزید کہنا تھا کہ حکومت بزنس فرینڈلی ماحول کے لیے سرخ فیتہ کا خاتمہ کرے گی اور وزیر اعظم نے کاروباری شکایات کے ازالے کے لیے کمیٹی قائم کر دی ہے۔ پنجاب بھر میں میٹرک کے سالانہ امتحانات کے نتائج کی ابتدائی تاریخیں فائنل کر لی گئیں۔ 10ویں جماعت کا رزلٹ 6 اگست جبکہ 9ویں جماعت کا نتیجہ 2 ستمبر کو جاری کیے جانے کا امکان۔ سرائے کے مطابق پنجاب کے تمام تعلیمی بورڈز نے نتائج کے شیڈیول پر مشاورت مکمل کر لی جبکہ باضابطہ منظوری جلد متوقع ہے۔ میٹرک سیکنڈ اینول امتحانات 6 اکتوبر سے شروع ہوں گے جبکہ امتحانات کے داخلہ شیڈیول کا اعلان بھی جلد کیا جائے گا۔ طلباء اپنے نتائج آن لائن، موبائل سروس اور متعلقہ بورڈ دفاتر سے حاصل کر سکیں گے۔ پنجاب بھر سے 27 لاکھ امیدواروں نے 9ویں اور 10ویں کے سالانہ امتحانات میں شرکت کی تھی۔ تمام بورڈز ایک ہی دن نتائج کا اعلان کریں گے۔ پنجاب میں 8ویں بورڈ امتحانات کے لیے طلباء کی رجسٹریشن کرنے کا فیصلہ۔ رجسٹریشن کا آغاز 25 مئی سے ہوگا جبکہ آخری تاریخ 8 جولائی مقرر کی گئی ہے۔ پیکٹا حکام نے تمام اسکول سربراہوں کو طلباء کا درست ڈیٹا فراہم کرنے کی ہدایات جاری کر دیں۔ مراسلے کے مطابق طلباء کی تاریخ پیدائش، والد کا نام اور مضامین کی تفصیل درست درج کرنا لازمی ہوگا۔ حکام کے مطابق غلط ڈیٹا کے ساتھ رجسٹریشن کی مکمل ذمہ داری اسکول سربراہوں پر عائد ہوگی۔ ذرائع کے مطابق گزشتہ سال تقریباً 10 لاکھ طلباء نے 8ویں بورڈ کے امتحانات میں شرکت کی تھی جبکہ اس سال بھی بڑی تعداد میں امیدواروں کی رجسٹریشن متوقع ہے۔ آٹزم کا شکار معصوم چہرے مریم نواز کے ادارے اسپیشل ایجوکیشن کے سپرد۔ معاون خصوصی ثانیہ عاشق نے سیکریٹری اور DG اسپیشل ایجوکیشن کے ہمراہ مریم نواز اسکول اینڈ ریسورس سینٹر فار آٹزم میں فیز 2 کا افتتاح کیا۔ فیز 2 میں 72 نئے بچوں کا داخلہ اور مفت یونیفارم تقسیم کیے گئے۔ والدین کو بھی آٹزم کی علامات، تربیتی طریقہ کار اور دیگر معاونت کے حوالے سے رہنمائی فراہم کی گئی۔ نئے داخل ہونے والوں بچوں کے لیے جدید سہولیات سے آراستہ تعلیم، تھراپی اور اسسمنٹ پلان بھی ترتیب دیے جا رہے ہیں۔ ثانیہ عاشق نے کہا، اس مشن میں والدین کا کردار ناقابل فراموش ہے۔ یہ صرف عمارت اور پروگرام نہیں، مریم نواز کا وعدہ تھا جو پورا ہوا۔
وزیر اعلیٰ پنجاب کا آٹزم کا شکار بچوں کی نگہداشت کے لیے فکر مند رہتی ہیں۔ پنجاب کے سرکاری اسکولوں میں نئے کمروں کی تعمیر کا بڑا منصوبہ پالیسی میں تبدیلی کے باعث سست روی کا شکار 30,000 نئے کمرے بنانے کا اعلان کیا گیا، تاہم رواں مالی سال میں اب تک صرف 11,000 کمرے ہی تعمیر کیے جا سکے ہیں۔ پالیسی میں تبدیلی، سرکاری اسکولوں میں نئے کمروں کی تعمیر سست روی کا شکار، طلبہ کی بڑھتی تعداد کے پیش نظر 30,000 نئے کمروں کی تعمیر کا منصوبہ شروع کیا گیا۔ منصوبے کے لیے سالانہ بجٹ میں 40 ارب روپے بھی مختص کیے گئے۔ ابتدائی طور پر کمروں کی تعمیر اسکول مینجمنٹ کونسلز کے ذریعے کروانے کا فیصلہ کیا گیا، تاہم چند حادثات اور شکایات سامنے آنے کے بعد حکومت نے پالیسی تبدیل کر دی۔ ذرائع کے مطابق تعمیراتی منصوبہ دوبارہ محکمہ CNW کے سپرد کر دیا گیا، جس کے باعث کام تقریباً 2 ماہ تک رکا رہا۔ محکمہ تعلیم کے مطابق نئی پالیسی کے تحت تعمیراتی معیار اور نگرانی کے نظام کو مزید سخت بنایا گیا ہے تاکہ آئندہ کسی قسم کے حادثات یا ناقص تعمیرات سے بچا جا سکے۔ صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کا کہنا ہے کہ پنجاب کی تاریخ میں پہلی بار اتنی بڑی تعداد میں اسکولوں میں نئے کمروں کی تعمیر کا منصوبہ شروع کیا گیا۔ ماضی میں سالانہ صرف 3,000 سے 3,200 کمرے تعمیر کیے جاتے تھے۔ موجودہ حکومت نے اسکول انفراسٹرکچر بہتر بنانے کے لیے ریکارڈ منصوبہ شروع کیا ہے۔ رواں سال اب تک 11,000 کمرے تعمیر ہو چکے ہیں۔ حکام کے مطابق منصوبے پر دوبارہ تیزی سے کام شروع کر دیا گیا ہے اور باقی ماندہ کمروں کی تعمیر مرحلہ وار مکمل کی جائے گی۔ ہائر ایجوکیشن کمیشن نے گریجویٹ پروگرامز میں داخلوں کے لیے نئی پالیسی جاری کر دی۔ نئی پالیسی کے تحت جامعات کو اپنے الگ انٹری ٹیسٹ لینے سے روک دیا گیا، جبکہ ایم فل اور PhD داخلوں کے لیے GRE اور HA ٹیسٹ لازمی قرار دے دیا گیا۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ گریجویٹ پروگرامز میں داخلوں کے لیے نئی پالیسی جاری۔ ہائر ایجوکیشن کمیشن نے جامعات کو اپنے الگ انٹری ٹیسٹ لینے سے روک دیا۔ HEC کے مطابق فال 2026 سے ملک بھر کی تمام سرکاری اور نجی جامعات میں لیول 7 اور لیول 8 یعنی ایم فل، MS اور PhD پروگرامز میں داخلے صرف HEC ETC کے منظور شدہ ٹیسٹ کی بنیاد پر ہوں گے۔ نئی پالیسی کے تحت جامعات اب GRE یا HAT کے متبادل اپنے داخلی امتحانات نہیں لے سکیں گے۔ HEC نے واضح کیا ہے کہ داخلے صرف ETC کے جنرل اور سبجیکٹ ٹیسٹ کے ذریعے دیے جائیں گے تاکہ ملک بھر میں یکساں، شفاف اور معیاری ٹیسٹنگ نظام نافذ کیا جا سکے۔ کمیشن نے جامعات کی جانب سے الگ انٹری ٹیسٹ لینے کی پالیسی فوری واپس لینے کی ہدایات جاری کر دی۔ نئی پالیسی کے تحت گریجویٹ ایجوکیشن پالیسی 2023 کی بعض شقیں بھی ختم کر دی گئی ہیں۔ 50% پاسنگ سکور کی بنیاد پر یونیورسٹی ٹیسٹ لینے کی اجازت واپس لے لی گئی ہے، جبکہ GRE اور HAT کے مساوی یونیورسٹی ٹیسٹ کی سہولت بھی ختم کر دی گئی۔ ماہرین کے مطابق اس فیصلے سے ملک بھر میں داخلوں کا نظام زیادہ شفاف اور یکساں ہوگا۔ طلباء کو مختلف جامعات کے الگ الگ ٹیسٹ دینے کی مشکل سے بھی نجات ملے گی۔ نئی پالیسی کے بعد اب ملک بھر میں ایم فل اور PhD داخلوں کے لیے ایک ہی ٹیسٹنگ نظام نافذ ہوگا، جسے اعلیٰ تعلیم کے شعبے میں اہم پیش رفت قرار دیا جائے